अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं क्राइम स्टोरीज और मैं हूं राबिया शाहिद। अमीर बलाच कत्ल केस के नामजद मुलजिम तीफी बट हैज बीन शॉट डाउन ड्यूरिंग एन एनकाउंटर विद सीसीडी। वाक़े की तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं समा टीवी के नुमाइंदे जहांगीर खान साहब। अस्सलाम वालेकुम जहांगीर। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम टू क्राइम स्टोरीज। जहांगीर, तीफी बट को दुबई में अरेस्ट किया गया था और कल यानी कि 10 अक्टूबर को उन्हें कराची एयरपोर्ट पर लेकर आया गया था और बाय रोड उन्हें लाहौर लाया जाना था। तो आपके पास वाक़े की क्या तफसीलात हैं? एनकाउंटर कैसे हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं ये बताऊंगा कि मुकदमा नंबर 1163/24 जो कि तकरीबन 1.5 साल कबल थाना चुंग में दर्ज हुआ, ये मुकदमा अमीर बालाज के कत्ल का मुकदमा था, जो कि एक शादी की तकरीब में थाना चुंग की हदूद में कत्ल हुए 1.5 साल कबल। ये उनका मुकदमा नंबर है 1163/24। और इसमें जो नामजद मुलजिमान हैं वो ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी बट और उनके एक करीबी अजीज़ हैं गोगी बट जी। ये दोनों इसमें नामजद थे। ख्वाजा तारीफ गुलशन जो है वो इस वाक़े के बाद रूपोश हो गए और फिर पता चला कि वो शायद यूके चले गए हैं, वहाँ पर उन्होंने कोई पनाह ली हुई है, तो उसमें ये इश्तिहारी करार दे दिए गए। फिर चंद रोज़ कबल यानी इस एनकाउंटर से चंद रोज़ कबल ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी बट को दुबई से इंटरपोल की मदद से गिरफ्तार किया गया। और गिरफ्तारी इस तरह से अमल में लाई गई कि एक पुलिस ऑफिसर जो कि 2 इश्तिहारी मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए दुबई में मौजूद थे, उन्होंने उन 2 इश्तिहारी मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए एक फ्लैट में रेड किया। वहाँ पर उन्होंने देखा कि एक शख्स जो कि जाना पहचाना लगता है, उसकी जब उन्होंने शनाख्त की तो मालूम हुआ कि ये तीफी बट है। उन्होंने फिर उसकी गिरफ्तारी का प्रोसेस शुरू कर दिया। ये सारी इंफॉर्मेशन जो है वक्तन फ़वक्तन मीडिया तक, प्रेस तक पहुँचती रही। अच्छा, उनकी गिरफ्तारी का प्रोसेस शुरू हुआ और 10 अक्टूबर को यानी कल ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी बट को दुबई से पाकिस्तान मुंतकिल कर दिया गया। कराची एयरपोर्ट पर उनको लाया गया, जहां से सीसीडी की एक टीम ने उनको अपनी तहवील में ले लिया और बाय रोड जाना। और जब सीसीडी की टीम ने उनको अपनी तहवील में लिया तो फिर उनको लाहौर मुंतकिल करने का अमल शुरू हुआ, क्योंकि मुकदमा लाहौर में था और मुकदमे की तफ्तीश जो है वो जारी थी, जिसमें वो इश्तिहारी करार दिए जा चुके थे। और ये बात बड़ी अहम है कि जब इनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई दुबई से, तो उस वक़्त ये खबर भी सामने आई थी कि सीसीडी ने इसकी तफ्तीश मांग ली है और दरख्वास्त की है पुलिस हुकाम से कि अमीर बालाज कत्ल केस की तफ्तीश सीसीडी को दे दी जाए। अब 11 अक्टूबर हो गई रात 12 बजे के बाद और ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी बट को कराची से लाहौर मुंतकिल किया जा रहा था। तो जो बयानिया है, जो एक ज़राए का ये कहना है कि सीसीडी ज़राए का ये कहना है कि रहीम यार खान के करीब जो है 2 मशकूक गाड़ियों को देखा गया, जिन्होंने सीसीडी की टीम्स को रोका और अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसकी जद में आकर एक सीसीडी का एहलकार भी शदीद जख्मी हुआ। शदीद जख्मी हुआ, जिसको अस्पताल मुंतकिल किया गया। मजीद टीम्स वहाँ पर तलब की गई, जिन्होंने उन 2 फायरिंग करने वाली गाड़ियों को ताकुब करना था। लेकिन जिस दौरान ये फायरिंग हुई तो वो 7 से 8 मुसल्लह अफराद थे, जिन्होंने ज़ेर हिरासत ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी बट जो कि इश्तिहारी हैं अमीर बलाज कत्ल केस के, उनको छुड़वा लिया और अपने साथ लेकर फरार हो गए। मजीद टीम्स तलब की गई, जिन्होंने उन 2 गाड़ियों का ताकुब किया और ताकुब करने के बाद 20 से 25 मिनट फायरिंग का तबादला होता रहा। उस फायरिंग का तबादला जब होता रहा तो फायरिंग रुकने के बाद जो सीसीडी की टीम्स हैं उन्होंने जाकर सर्च ऑपरेशन किया उस एरिया में जहां से गोलियां सीसीडी की जानिब आ रही थी। तो वहां पर एक शख्स, एक मोमर शख्स जो है वो शदीद जख्मी हालत में पड़ा था और जो कुछ देर बाद दम तोड़ गया। तो फिर मालूम हुआ कि ये ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी बट है, जिसको कि सीसीडी की तहवील से या हिरासत से नामालूम मुसल्लह अफराद छुड़वा कर ले गए थे। तो उसकी जब तस्दीक हो गई तो फिर मालूम हुआ कि तीफी बट जो है इस तरह से एक मुबैना मुकाबले में मारे गए हैं। ये बड़ी अनएक्सपेक्टेड सी एक बात थी। लोग इस बात को मानने को तैयार नहीं थे किसी भी सूरत कि ऐसा भी हो सकता है, जिस तरीके कार से उन्हें दुबई से लेकर आया गया था अपने वतन, तो इस तरह लग नहीं रहा था। लग रहा था कि इंसाफ से अदालत के थ्रू बातचीत होगी और मामला। देखें, हम ये नहीं कह सकते कि किस तरह से बातचीत होगी, इंसाफ से होगी। इंसाफ किस तरह से है, ये हमारी डोमेन या जुरिसडिक्शन नहीं है। हम सिर्फ वक़ूआ एक्सप्लेन करेंगे, एलेबोरेट करेंगे कि क्या हुआ और क्या बताया गया। अच्छा, जो इनकी गिरफ्तारी है वो मैंने बताया कि इस वक़ूआ से चंद रोज़ कबल ही हुई थी। अनएक्सपेक्टेड इसलिए है कि अब तक सीसीडी के क़याम से लेकर अब तक लोग जो है वो ये सोच बैठे थे या समझ बैठे थे कि मामूली नौयत के जो जराइम पेशा अफराद हैं, सीसीडी सिर्फ उन्हीं के खिलाफ क्रैकडाउन कर सकती है। इस तरह की बातें भी सुनने में आ रही थी
کہ ڈکیتی کے وارداتوں میں یا گینگ ریپ کے واقعات میں ملوث ملزمان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جاتا ہے، ان کی گرفتاریاں میں بلائی جاتی ہیں، یا صرف وہی مقابلے میں مارے جاتے ہیں. لیکن 3 بڑے انسیڈنٹ ایسے ہو چکے ہیں، اور یہ سب سے بڑا انسیڈنٹ میرے نزدیک تو یہی ہے کہ یہ ہوا کہ خواجہ طریق گلشن عرف طیفی بٹ جو مبینہ مقابلے میں مارے گئے. اس سے پہلے فیصل آباد کا ایک بڑا خطرناک گینگ تھا، وہ CCD کے ساتھ اس کا اسکفل ہوا، انکاؤنٹر ہوا، وہ گینگ جو ہے وہ نیوٹرلائز کر لیا گیا. اسی طرح سے سیالکوٹ کا ایک بڑا نامی گرامی بدماش تھا، اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ بھی نیوٹرلائز ہو گیا. اب یہ تیسرا انسیڈنٹ ہے جس میں ایک بڑا نام یا لاہور کی گینگ وار کا ایک بڑا کردار جو ہے وہ اس کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ مبینہ مقابلے میں مارا گیا. اچھا، خواجہ طریق گلشن عرف طیفی بٹ کے خلاف امیر بالاج قتل کے کا مقدمہ تھا. امیر بالاج کے والد امیر عارف عرف ٹیپو ٹرکاں کے قتل کا مقدمہ بینی کے خلاف تھا، اس میں بھی یہ نامزد ملزم قرار پائے تھے. اور یہ دشمنی ان دونوں گروپس کی تقریباً کو 35 سے 40 سال سے یہ چل رہی تھی. اور اس میں کئی لوگ جو ہیں وہ مارے جا چکے ہیں، کئی گرفتار بھی ہوئے، ضمانتوں پر رہا بھی ہوئے، تفتیشوں میں بے گناہ بھی قرار دیے گئے. لیکن اب ہوا وہ اس سے پہلے کبھی لوگوں نے نہ سوچا تھا، نہ لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ یہ ایسا بھی. اچھا جہانگیر، آپ کو اس بات کا کوئی انفارمیشن ہے، کوئی آئیڈیا ہے کہ وہ لوگ کون تھے جو نامعلوم افراد تھے؟ ان کے حوالے سے CCD کا یہ کہنا ہے کہ جنہوں نے فائرنگ کی، جنہوں نے حملہ کیا، ان کی گرفتاری کے لیے ٹیمز تشکیل دے دی گئی ہیں. جنہوں نے فائرنگ کی اور جن کی وجہ سے یہ مقابلہ ہو، اس پر ایک مقدمہ بھی درج کیا گیا ہے تھانہ کوٹ سبزل میں، رحیم یار خان میں ایک مقدمہ بھی درج کیا گیا ہے، جس میں ساری تحریر میں یہ لکھا گیا ہے کہ کس طرح سے ان افراد نے حملہ کیا، اور پولیس کانسٹیبل جو ہیں وہ بھی اس میں زخمی ہوئے، اور وہ جو ملزمان ہیں وہ اشتہاری ملزم. اچھا جہانگیر، اب آپ کو لگتا ہے کہ جو 30-40 سال پرانی دشمنی ہے اب یہ تھم جائے گی؟ اچھا، اس میں میرا نہیں خیال کہ یہ معاملہ یہیں پر رکے گا. ہو سکتا ہے کہ ٹیمپریری اس میں کوئی بریک آ جائے، لیکن ابھی معاملہ آگے چلے گا. حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ کیونکہ انہوں نے تو خود جس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ بالکل بے گناہ ہے، ان کا کسی بھی معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن چونکہ تفتیش میں ان کو پہلے گناہگار قرار دیا جا چکا ہے. جو JIT اس واقعے کی تفتیش کر رہی ہے، ان کی جانب سے JIT کی جانب سے گوگی بٹ کو بھی اس میں گناہگار قرار دیا جا چکا تھا، جس کے بعد پھر وہ سامنے آئے، انہوں نے اپنی بیل کروائی. بیل کروانے کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس کی اور کہا کہ میرے علم میں نہیں ہے کہ مجھے کیوں گناہگار قرار دیا گیا. اچھا جہانگیر، ابھی آپ نے بتایا کہ امیر بلاچ کے قتل کا مقدمہ تھا اور ان کے والد کا بھی تھا. اس کے بعد امیر بلاچ کے بعد کوئی قتل ہوا تھا؟ اچھا، امیر بالاج کے بعد جو ٹرکاں والا گروپ ہے، ان میں سے تو کوئی اس طرح سے انفارچونیٹ واقعہ یا کوئی پیش نہیں آیا. لیکن جو نامزد ملزم ہیں جو کہ مبینہ مقابلے میں مارے گئے ہیں، ان کے بہنوئی جاوید بٹ جو ہیں، ان کا قتل ہوا تھا کینال روڈ پر. ٹھیک ہے. امیر بالاج کے قتل کے چند ماہ بعد، اور اس کا مقدمہ جب وہ دوسرے گروپ کے خلاف درج کیا گیا تھا، تو ابھی اس کی بھی تفتیش جو ہے وہ کنٹینیو ہے، چل رہی ہے. تو یہ سارا معاملہ اس طرح سے چل رہا ہے کہ مختلف مقدمات ہیں، مختلف کی تفتیشوں میں کسی کو گناہ گار قرار دیا جا چکا ہے، کسی کو بے گناہ قرار دیا جا چکا ہے، اور ابھی فردر تفتیش بھی چلے گی. یہ معاملہ یہاں تک رکنے والا نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ اس کی آگے تفتیش بھی چلے گی، اور اس پہ مزید ایکشنز بھی ایکسپیکٹڈ ہیں. مزید ایکشنز CCD کی جانب سے یا پولیس کی جانب سے مزید ایکشنز ابھی بھی ایکسپیکٹڈ ہیں اس میں، اس سارے معاملے میں، ساری گینگ وار میں. یہ گینگ وار تو شاید رک جائے، لیکن آگے جو پولیس کارروائیاں کرنے جا رہی ہے اس کے بارے میں مجھے لگتا ہے کہ مزید ایکشنز ایکسپیکٹڈ ہیں اس میں. بہت شکریہ جہانگیر تفصیلات ہمارے ساتھ شیئر کرنے کے لیے، اور آپ سب سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ اسٹوری میں. تب تک کے لیے بائے بائے.